हर महीने चांद की रोशन तारीखों में, यानी चांद की 11 तारीख से लेकर 15 तारीख में, और हमने हमेशा हर महीने 11 से 15 तक ये अमल करना है। इंतहाई आसान, मुख्तसर, मगर इस अमल से मुश्किलात टलती हैं, मुरादें मिलती हैं। नमाज इशा के बाद, यानी रात को नमाज इशा के बाद से लेकर नमाज फजर तक रात के किसी भी वक्त में ये अमल करना है। हर महीने 11 से 15, बोले 11 से चांद की 11 से 15 तक हर महीने ये अमल। अच्छा, रात इशा मगरिब से लेकर फजर तक ये अमल कर सकते हैं। फजर से मुराद फजर की नमाज से पहले तक किसी रात के लम्हे में ये अमल कर सकते हैं। आप तमाम हजरात अपनी मुट्ठियां दोनों हाथों की बंद करें और मुट्ठियों का रुख आसमान की तरफ करें, जैसे दुआ के लिए ना अपनी गोद में रखें, मुट्ठियां अपनी गोद में रखें। जैसे दुआ के लिए ऊपर हाथ होते हैं, मुट्ठियों का रुख भी ऊपर हो, अपनी गोद में रखें। बिल्कुल रिलैक्स पुरसकून हो के, मुट्ठियां हाथ उठा के ना बैठे, अपनी गोद में रखें, बिल्कुल पुरसकून, बिल्कुल पुरसकून। अब मेरी तरफ देखिए, अभी अमल शुरू नहीं हुआ, ये अमल आपने करना है। मुट्ठियां बंद और अपनी दोनों रानों पे मुट्ठियां रख लेंगे, रख ली सहूलत से। अब मैं अमल जो कराऊंगा जरा उसको सुने, पहले उसको सुने। आपने सिर्फ 2 लफ्ज पढ़ने हैं, वत्तीन वज़ैतून, बस वत्तीन वज़ैतून। ये क्या है? अल्लाह जल्ल शानहू ने रिज़्क के 2 तोहफे हैं जिनकी बाकायदा कसमें खाई हैं, वत्तीन इंजीर वज़ैतून। हाँ, अल्लाह ने 2 चीजों की कसमें खाई हैं। मालूम हुआ कि अल्लाह जल्ल शानहू रिज़्क की जो कसमें खा रहा है, जो अमल ये करेगा उसकी मुट्ठियां, उसके हाथ हमेशा रिज़्क पे भरे रहेंगे। कभी ये हाथ कभी के सामने, मुट्ठियां बंद रहेंगी दिरहम और दिनार से, और आपकी मुट्ठियां कभी, आपकी हथेलियां कभी खाली नहीं रहेंगी। एक हथेली में वत्तीन है और दूसरी में वज़ैतून है। मालूम हुआ रिज़्क की 2 नेमतों की अल्लाह ने कसमें खाई हैं। अल्लाह को तो जन्नत की कसम खानी चाहिए थी, अल्लाह को तो नहीं। अल्लाह ने कहा कि बंदो, तुम्हारी जो जरूरत है वो जरूरतें भी मैंने लगा के रखी हैं तुम्हारे साथ। फरिश्तों के साथ अल्लाह ने ये जरूरतें नहीं लगा के रखी, इंसानों के साथ रखी हैं। तो अगर चाहते हैं कि हमारी हाथ की हथेलियां और हाथ की मुट्ठियां सदा दिरहम दिनार, रिज़्क माल, रिज़्क तैयब, इज्जत आबरू, बरकत और आफियत के साथ भरी रहें, तो आज ये मुट्ठियां भरवाने का अमल इस मजमे को कर रहा हूं। रिज़्क के 2 खजाने हैं, जैतून और इंजीर, ये 2 खजाने हैं। अब मुट्ठियां बंद करेंगे, कर लें। अब अमल शुरू करने लगे हैं, और मुट्ठियां बंद करके आप 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, तो अंगूठा खोल देंगे। फिर 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, दूसरी उंगली शहादत की खोल देंगे। फिर 11 बार पढ़ेंगे वत्तीन वज़ैतून, तीसरी उंगली खोल देंगे। फिर 11 बार चौथी उंगली, फिर 11 बार पांचवी उंगली, फिर 11 बार छठी उंगली, ये छोटी उंगली बाएं हाथ की, फिर 7वीं, फिर 8वीं, फिर 9वीं और फिर 10वीं। अब दोनों हाथों को कशकोल दुआ बना की शक्ल में ऊपर ले जाएं, सर से ऊपर ले जाएं। दोनों हाथों को सर से ऊपर दुआ की शक्ल में ले जाएं और पढ़ें 11 बार वत्तीन वज़ैतून, दिल की गहराइयों से। अब दोनों हाथ अपनी गोद में ले आएं और तस्वर करें कि आपका कशकोल, आपकी झोली भर गई, और 11 बार पढ़ें वत्तीन वज़ैतून। अब दायां हाथ बाएं कंधे पे, बायां हाथ दाएं कंधे पे, सिर्फ फेर दें, सिर्फ फेर दें। फिर बायां हाथ दाएं कंधे पे फेर दें, दायां बाएं पे, बायां दाएं पे फेर दें। अब ये पूरे बदन पे फेर दें, जहां तक हाथ पहुंचता है।
اللہ، بہت زبردست عمل کیا، مختصر مختصر مختصر، اللہ کی قسمیں ہیں، اور اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں، رب سچا ہے، وہ سچا رب تو بات جو فرمائے حق ہے، پر قسم اٹھائی ہے، اور انشاءاللہ یہ ہاتھ کبھی خالی نہیں رہیں گے، یہ مٹھیاں سدا بھری رہیں گے، اور اللہ کے فضل سے ہاتھ کبھی پھیلیں گے نہیں، کبھی کشکول نہیں بنیں گے، کبھی بھکاری نہیں بنیں گے، کبھی منگتے نہیں بنیں گے، کبھی سائل نہیں بنیں گے، انشاءاللہ غنی بنیں گے، سخی بنیں گے، اور دینے والے بنیں گے انشاءاللہ، والتین والزیتون کی برکت سے۔ ایک صاحب کہنے لگے کہ میرا جنات سے تعلق ہے، میں نے پوچھا کہ اس سے، میں نے کہا پہاڑوں کے نیچے کیا ہے؟ کہا خزانے ہیں۔ کہا آپ کو پتہ ہے؟ کہ ہاں۔ پھر آپ نکال نہیں سکتے؟ کہا نہیں۔ کیوں؟ کہ اللہ کے امر کے پہرے میں، اللہ کا امر ہے اور اس کے پہرے ہیں۔ تو کہا یہ پھر پہرے ٹوٹیں گے کیسے؟ کہ جب اس کا امر ہوگا، اس کا حکم ہوگا تو پہرے ہٹ جائیں گے اور بندہ وہ خزانے لے لے گا۔ تو پوچھا کہ اس کے حکم کیسے ہوں گے؟ کہا کہ اس کا حکم ربنا آتنا فی الدنیا میں پڑا ہے۔ کیسی عجیب بات ہے، اس دعا میں پڑا ہے، اس ساری دعا میں، دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، اس ساری دعا میں اس کا حکم پڑا ہے، اس کا امر پڑا ہے۔ پہاڑوں کے اندر کے خزانے، زمین کے اندر کے خزانے، زمین کے نیچے کے خزانے، یہ اس کے حکم میں پڑا ہے سب کچھ، اور اس کا حکم اس دعا کے اندر۔ دوسرے لفظوں میں یہ دعا اس کریم کے امر نے، کریم نے جو تالے لگائے ہوئے ہیں اپنی حفاظت کے خزانوں میں، اس کی چابی یہی دعا ہے۔ آپ بولیں ہمیں چابی مل گئی، چابی مل گئی تو اللہ کی مہربانی سے کام ہو گیا، چابی مل گئی، اور چابی یہ دعا ہے۔ میں سوچ رہا تھا، ابھی عمرے پہ حاضری ہوئی تو یہ دعا پڑھ رہا تھا، اللہ سے مانگ رہا تھا، میں سوچ رہا تھا، میں نے کہا مولا بندہ تیرے قریب بہت زیادہ، کعبہ کے قریب آیا تو تیرے قریب آیا اور بہت قریب آ جاتا ہے، تیرے قریب آ کے جب بندہ تیری طرف سے اجازت ہے ہر دعا مانگ، ہر تسبیح پڑھ، ہر عمل کر، پر یہ دعا میرے کملی والے کی پسندیدہ ہے، تیرے قریب آ کے معلوم ہوا کہ تو اس کی دنیا بھی لاجواب، بہترین، شاندار، اور آخرت بھی جاندار کرنا چاہتا ہے، اس لیے میرے آقا آپ نے یہ دعا عطا فرمائی ہے، اور وہ دعا یہ ربنا آتنا والی، کیونکہ اللہ چاہتا ہے جو بندہ اگر یہاں آیا ہے تو ساری نعمتیں پا کے جائے، جھولیاں بھر کے جائے۔ میرے گھر آئے اور پھر بھی خالی جائے تو پھر یا لینا نہیں آیا یا پھر دینے والے کو دینا نہیں آیا، نہ دینے والے کو دینا بھی آتا ہے اور وہ دیتا بھی ہے، مجھے لینا نہیں آیا، مجھے لینا نہیں آیا، دینے والے کو دینا بھی آتا ہے اور وہ دیتا بھی ہے، مجھے لینا نہیں آیا، مجھے لینا نہیں آیا۔ میں نے آپ کو ایک دفعہ اس کے نفل بتائے تھے اس دعا کے، کہ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد اس دعا کو پڑھیں، خوب پڑھیں، خوب پڑھیں، اور پڑھیں، پھر پڑھیں، اور مسلسل گڑ گڑا کے پڑھیں۔